सदर, वजीर आजम, आर्मी चीफ को निशाना बनाने वाली शरारत आमेज मुहिम कौन चला रहा है, सब जानते हैं। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने खबरदार कर दिया। कहते हैं सदर से इस्तीफा लेने या आर्मी चीफ को सदर बनने की कोई तजवीज ज़ेरे गौर नहीं। सदर ममलिकत और अस्करी क़यादत के दरमियान एहतराम का ताल्लुक है। प्रोपेगेंडा फैलाने वालों के मकासद और मफादात से आगाह है। आर्मी चीफ की तवज्जो सिर्फ पाकिस्तान की मजबूती और इस्तेहकाम पर है। मन घड़त बयानिए फैलाने वाले जो चाहे कर लें, पाकिस्तान को दोबारा मजबूत बनाएंगे। पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने वालों का बैरूनी दुश्मन कुव्वतों से गठजोड़ है। मुल्क दुश्मन प्रोपेगेंडे के खिलाफ हर मुमकिन इकदाम उठाया जाएगा। कश्मीर हर हाल में लेकर रहेंगे। कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का दो टोक ऐलान। यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर के दौरे के मौके पर कहा, पाकिस्तान और कश्मीर को कोई जुदा नहीं कर सकता। वो वक्त दूर नहीं जब कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। DGISPR के तलबा और असातिज़ा के साथ सवाल जवाब की भी खुसूसी नशिस्त हुई। तलबा ने भारतीय जाहिरियत का मुंह तोड़ जवाब देने पर पाक फौज को खिराजी तहसीन पेश किया। कश्मीरी तलबा ने रिवायती अंदाज में DGISPR का इस्तकबाल भी किया। मुल्क भर में तूफानी बारिशें। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। सड़कें और गलियां तालाब में तब्दील, जल थल एक हो गया। लाहौर में औसतन 144 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। निश्तर टाउन में सबसे ज्यादा 182 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। फैसलाबाद, सराय आलमगीर, पिंडी भटिया में मूसलाधार बारिश। ननकाना साहब, खानका डोगरा, फारूकाबाद में भी बादल जमकर बरसे। सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के कई शहरों में भी बारिश। महकमा मौसमियात के आइंदा 24 घंटे के दौरान मजीद बारिशों की पेशगोई। मुल्क भर में तूफानी बारिशों से तबाही। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 6 अफराद जान की बाजी हार गए। मानसून बारिशों के नुकसानात पर NDMA ने रिपोर्ट जारी कर दी। गुज़िश्ता 15 रोज के दौरान मुख्तलिफ वाक़यात में 87 अफराद जाँ बहक, 149 जख्मी हुए। खैबर पख्तूनख्वा में 30 अफराद जाँ बहक, 30 जख्मी हुए। पंजाब में बच्चों और खवातीन समेत 29 अफराद जाँ बहक, 77 जख्मी हुए। सिंध में 16, बलूचिस्तान में 11 अफराद जान की बाजी हार गए। आज़ाद कश्मीर में 1 शख्स जाँ बहक, 5 जख्मी हुए। मानसून बारिशों का लगातार सिलसिला जारी। दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल। नदी नालों में तुग़यानी। दरियाए रावी में सगला के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब। जमीनी कटाव तेजी से जारी। सैकड़ों एकड़ जमीन दरिया बुर्द हो गई। कश्मीर में दरियाए सिंध गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी की सतह तेजी से बुलंद होने लगी। गुड्डू बैराज के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब। मुसलसल बारिशों से अर्बन फ्लडिंग का खदशा। वज़ीर आला पंजाब की इंतजामिया को पेश की इक़दामात यकीनी बनाने की हिदायत। हर शहर की मरकजी और अंदरूनी शाहराहों को जल्द अज जल्द क्लियर करने का हुक्म। कहा, नशेबी इलाकों में बारिशी पानी के जल्द निकासी यकीनी बनाई जाए। इंतजामी अफसरान को निकासी आपकी मुसलसल मॉनिटरिंग और वासा हुकाम को खुद फील्ड में पहुंचने की हिदायत। राफेल तैयारों की पाक फजाइया के हाथों तबाही। भारतीय झूठ एक बार फिर बेनकाब। मोदी सरकार की ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी छुपाने की एक और नाकाम कोशिश सामने आ गई। फ्रांसीसी कंपनी डिसॉल्ट एविएशन ने मोदी सरकार के राफेल से मुतालिक दावे मुस्तरद कर दिए। डिसॉल्ट एविएशन ने वाज़ेह किया, CEO और चेयरमैन ने राफेल तैयारों के हवाले से कोई बयान नहीं दिया। डिसॉल्ट एविएशन ने राफेल के तकनीकी खराबी की वजह से गिरने की भी सख्ती से तरदीद कर दी। डिसॉल्ट एविएशन की तरदीद भारतीय नाकामी का एक और सबूत है। अब सच छुपाना नामुमकिन है। अफगान तालिबान और भारत का गठजोड़ बेनकाब। साबिक अफगान जनरल के होशरुबा इंकशाफात। कहा, अफगान तालिबान पाकिस्तान में दहशतगर्दों की पुश्त पनाही कर रहे हैं। अफगान तालिबान भारत की मदद से पाकिस्तान मुखालिफ गिरोहों को सपोर्ट करते हैं। अफगान तालिबान के भारत से करीबी ताल्लुकात कायम हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से नांगा पर्वत सर करने वाली पहली
قطری خاتون شیخہ اسما ثانی کی ملاقات، وزیر اعظم کی نانگا پربت چوٹی پر پہنچنے والی قطری خاتون کو مبارکباد۔ وزیر اعظم نے شیخہ اسما ثانی کو پاکستان کی ماؤنٹینز اینڈ ٹورزم کے لیے باقاعدہ سفیر مقرر کر دیا۔ پائیدار معاشی ترقی کے ہدف کے حصول کے لیے پرعزم ہے، وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا تقریب سے خطاب۔ کہا پائیدار ترقی کے لیے بڑھتی آبادی پر قابو پانا ضروری ہے۔ بڑھتی آبادی ہر شعبہ زندگی کو متاثر کرتی ہے۔ بڑھتی آبادی سے ملکی وسائل پر دباؤ بڑھ رہا ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف نے کہا، آبادی کی روک تھام کے لیے ہر سطح پر آگاہی پیدا کرنی ہوگی۔ آبادی کی روک تھام وقت کا اہم تقاضا ہے۔ وفاقی حکومت اور آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز کے مابین کاٹن سیس وصولی کا معاہدہ طے پا گیا۔ ایپٹما کاٹن کمیٹی اور وزارت فوڈ سیکیورٹی نے معاہدے پر دستخط کر دیے۔ معاہدے پر وزیر فوڈ سیکیورٹی اور چیئرمین ایپٹما کامران ارشد نے دستخط کیے۔ چیئرمین ایپٹما نارتھ اسد شفیع اور چیئرمین کاٹن کمیٹی نے معاہدے پر دستخط کیے۔ پی ٹی آئی کے سابق اور موجودہ رہنماؤں کے خلاف زبانی جنگ عدالتی محاذ پر پہنچ گئے۔ پی ٹی آئی رہنما شیخ وقاص اکرم نے فواد چودھری کے خلاف 1 ارب ہرجانے کا دعویٰ دائر کر دیا۔ عدالت نے 12 جولائی کو سماعت پر ابتدائی دلائل طلب کر لیے۔ پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کے خلاف آزادی مارچ کا کیس، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد نے اسد کیسر کو بری کر دیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ عباس شاہ نے بریت کی درخواست پر محفوظ فیصلہ سنایا۔ سپریم کورٹ نے بچے کا ماہانہ خرچ 25,000 مقرر کرنے کے خلاف اپیل مسترد کر دی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا، فیملی معاملات میں معاوضوں کی اپیلیں سپریم کورٹ میں نہیں آنی چاہیے۔ نچلی عدالتیں معاوضہ طے کر دیں، معاملہ ختم ہونا چاہیے۔ معاوضوں کی ادائیگیوں میں سپریم کورٹ نہیں پڑے گی۔ سانحہ لیاری کے بعد انتظامیہ ان ایکشن۔ کراچی میں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کا چھاپا۔ بلڈنگ کنٹرول کے 12 افسران کو حراست میں لے لیا گیا۔ افسران کو کانفرنس روم میں میٹنگ کے بہانے بلایا گیا۔ حراست میں لیے گئے افسران کا تعلق لیاری ڈویژن اور ساؤتھ زون سے ہے۔ ریٹائرڈ ڈائریکٹر آصف رضوی بھی زیر حراست۔ ڈیفنس کراچی کے فلیٹ سے اداکارہ حمیرہ اصغر کی لاش ملنے کا کیس معمہ بن گئی۔ لاش 9 ماہ پرانی ہونے کا انکشاف، کئی سوالات اٹھنے لگے۔ پولیس نے رات گئے فلیٹ کو ڈی سیل کر کے مزید شواہد اکٹھے کیے۔ آج لواحقین کا لاش وصول کرنے کا امکان، تاحال کوئی بھی شخص کراچی نہیں پہنچا۔ ڈیرہ اسماعیل خان چشمہ روڈ پر ٹرک اور کار میں تصادم، کار سوار 5 افراد جاں بحق، مرنے والوں میں ایک خاتون بھی شامل۔ منیر میں کار کھائی میں جا گری، 5 افراد جاں بحق، 8 زخمی۔ جاں بحق افراد میں 4 خواتین اور 12 سالہ بچہ شامل ہے۔ زخمیوں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ آزاد کشمیر کے سابق صدر اور وزیر اعظم سردار عبدالقیوم خان کی 10ویں برسی، مجاہد اول کے ایصال ثواب کے لیے مساجد میں قرآن خوانی اور خصوصی دعا کی گئی۔ مختلف شہروں میں تقریبات۔ خانہ کعبہ کو غسل دینے کے روح پرور مناظر۔ کعبہ کو غسل دینے کے لیے آب زمزم اور عرق گلاب کا استعمال کیا گیا۔ بیت اللہ کی اندرونی دیواروں اور فرش کی بھی صفائی کی گئی۔ خالص عود اور دیگر خوشبوؤں سے بیت اللہ کو معطر کیا گیا۔ سمندری طوفان ڈائناس چین کے ساحلی علاقوں سے ٹکرا گیا۔ چینی میڈیا کے مطابق بیجنگ سمیت مختلف شہروں میں موسلادھار بارش سے کئی علاقے زیر آب آ گئے۔ مقامی انتظامیہ نے 300 ملکی میٹر تک بارش کا الرٹ جاری کر دیا۔ فیفا ورلڈ کپ کا سیمی فائنل کا سنسنی خیز اور دلچسپ مقابلہ، پیرس سینٹ جرمین کا چوکا فیفا ورلڈ کپ کے فائنل میں پہنچ گئی۔ پی ایس جی نے سیمی فائنل میں ریال میڈرڈ کو 4-0 سے شکست دی۔ فائنل میں پی ایس جی کا مقابلہ چیلسی سے ہوگا۔ اور شاعر، ادیب اور صحافی احمد ندیم قاسمی کو رخصت ہوئے 19 برس بیت گئے۔ احمد ندیم قاسمی نے اپنی 90 سالہ زندگی میں افسانہ نگاری، صحافت اور شاعری کے ذریعے قلم کا علم بلند کیے رکھا۔ 50 سے زائد کتابیں تصنیف کی۔